कराची से अहम खबरें शामिल करते हैं रिपोर्टर्स कॉर्नर में, जहां किरण रिजवी, ब्यूरो चीफ असलम खान, नवीद कमाल और लियाकत अली राना के साथ मौजूद हैं। जी किरण। बहुत शुक्रिया। रिपोर्टर्स कॉर्नर में आपको एक मरतबा फिर खुशामदीद। मैं हूं किरण रिजवी और आज प्रोग्राम में मेरे साथ शामिल होंगे ब्यूरो चीफ कराची असलम खान, नवीद कमाल और लियाकत अली राना, और हम बात करेंगे उसी टॉपिक पे जो ज़बान ज़द-ए-आम है, यानी कि ड्रग डीलर अनमोल उर्फ पिंकी केस में। तो मज़ीद क्या मामलात हुए हैं, क्या डेवलपमेंट हुई है, लियाकत अली राना, मैं सबसे पहले आपसे बात करूँगी। ये बताएं कि क्या सूरत हाल रहती है कोर्ट में, क्योंकि जब हमने उनकी पहली पेशी देखी थी और अब जो दूसरी पेशी देखी उसमें काफ़ी फ़र्क नज़र आया, तो बॉडी लैंग्वेज क्या रही उनकी? देखें, ना सिर्फ कोर्ट में पेशी का अंदाज़ तब्दील हो रहा है बल्कि बॉडी लैंग्वेज भी तब्दील होती जा रही है। पहली दफ़ा जब पेश हुई तो ऐसे लग रहा था कि वो किसी शॉपिंग मॉल में कैट वॉक कर रही हैं, लेकिन जब दोबारा उनको पेश किया गया तो उनको बाकायदा इसी तरह मुलजमा की तरह ट्रीट किया गया और चारों तरफ से पुलिस एहलकारों ने उसको घेर रखा था, मुंह पे कपड़ा डाला हुआ था। 4 से 5 खवातीन पुलिस जो एहलकार हैं उन्होंने उसको बाजुओं से पकड़ा हुआ था और वो देखते जैसे ही ऊपर कोर्ट के अहाते में पहुंची तो उन्होंने शोर शराबा शुरू कर दिया। मुख्तलिफ नाम भी लिए और उसका कहना था कि पुलिस एहलकार जो हैं उसको तशद्दुद का ये मैं आपसे पूछना चाहती थी, क्योंकि वो पुलिस पर तशद्दुद का बार बार इल्ज़ाम लगा रही हैं, तो क्या वो अदालत में भी पेश कर सकी है साबित? देखें, अदालत के जो 3 से 4 ऑर्डर सामने आए हैं उसमें वाज़े तौर पे सिर्फ एक जज ने लिखा है कि उसने शिकायत की, लेकिन कोई उसका प्रूफ नहीं दे सकी, जबकि बाकी जजेस ने अपने ऑर्डर्स में लिखा है कि खातून ने किसी पुलिस तशद्दुद की शिकायत नहीं की। अदालत में 1-2 दफ़ा उसने कहा कि बल्कि एक पुलिस इंस्पेक्टर की तरफ इशारा करते हुए कहा कि इसने मुझे थप्पड़ मारे हैं। अच्छा। जबकि दीगर जो खवातीन पुलिस एहलकार हुई थी वो भी पूछ रहे थे हमने तो नहीं मारा, तो उसका कहना था नहीं ये मारता है मुझे। अच्छा। तो अदालत में भी कोई ऐसी स्पेसिफिकली एक इंस्पेक्टर का उसने नाम लिया था कि इसने थप्पड़ मारा, अदरवाइज कोई ऐसी बात नहीं और ना ही वो कोई अदालत में कोई प्रूफ दे सकी। क्योंकि होता ये अगर पुलिस तशद्दुद की शिकायत की जाए तो अदालत अमूमन कोर्ट स्टाफ के जरिए, अगर खातून है तो खातून स्टाफ के जरिए वो तशद्दुद का निशान चेक करती है, या अगर ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो फिर मेडिकल का भी तो उसका मेडिकल हुआ है, लेकिन ऐसा कोई प्रूफ उसने पेश नहीं किया। बिल्कुल। हम पेशी की बात कर रहे हैं नवीद, तो हमें पहली पेशी के मनाजिर भी याद हैं और दूसरी पेशी का भी बता भी रहे हैं अभी लियाकत अली। ये बताएं कि वो जो अफसरान थे जिनके खिलाफ जो प्रोटोकॉल दे रहे थे और सिफारिशात तैयार कर ली गई हैं, तो कौन कौन से लोग, किन के नाम सामने आए हैं? उसमें जो है इंक्वायरी थी, ये तकरीबन 10 एहलकार थे, जिसमें जो SHO गार्डन थाना हनीफ सियाल थे, SIU सईद थे, SSP सिटी अली हसन थे। अली हसन को जो है ओहदे से हटा दिया गया है। जो DIG वेस्ट हैं इरफान बलोच हमारे ज़राई कहते हैं कि उन्होंने दीगर एहलकारों के ख़िलाफ़ भी महकमा जाती कार्रवाई का लिखा है। उनका ये कहना है कि जो इसको पेश करने लेके गए थे उनकी गफलत ज़रूर है और उन्होंने गफलत का मुज़ाहरा किया है, इनके ख़िलाफ़ महकमा जाती कार्रवाई की जाए। उसमें जो इम्कान ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि SIU और SHO के ख़िलाफ़ तो कार्रवाई होगी, लेकिन जो अमला इसको लेकर अदालत पहुँचा था और जिसका काम था इसको पकड़ना, और हथकड़ी तो खातून को लगाई नहीं जा सकती, तो उसको किसी चादर में लपेट के कम से कम बाजुओं से पकड़ना होता है। खवातीन एहलकार 3 खवातीन एहलकार थी, उन तीनों खवातीन एहलकारों को देखा गया कि वो दूर खड़ी हुई थी और उन्होंने जो है अपना काम नहीं किया। अब उन्हें भी उनके खिलाफ भी कार्रवाई हुई है कि गैर ज़रूरी फासला रखा। जो प्रोटोकॉल भी, अच्छा, उन एहलकार के खिलाफ जिन्होंने गैर ज़रूरी फासला क्यों रखा उन्होंने? इसमें एक चीज़ जो अभी तक मेरे ख्याल में नज़रअंदाज की जा रही, जो पुलिस लेके आई उनको तो वो कह रहे हैं इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं या उनको सस्पेंड कर दिया, लेकिन जो सिटी कोर्ट में पुलिस होती है जिनका बाकायदा काम होता है कि ये इनको ना सिर्फ सिक्योरिटी फराहम करें, उन्होंने भी तो नज़रअंदाजी किया, उन्होंने भी तो नज़रअंदाज किया, उसकी तरफ उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। अच्छा, IG सिंध ने असलम जैसे कहा है कि अब इसमें बड़े नाम आएंगे और बड़े मोतबर नाम सामने आएंगे, किस हल्के की तरफ इशारा होगा? देखिए, उसमें सियासतदानों के नाम भी आ रहे हैं और उसमें अदाकारों के नाम भी आ रहे हैं, उसमें ब्यूरोक्रेट्स के नाम भी आ रहे हैं, लेकिन ये इल्ज़ामात भी हैं। हम पहले दिन से कह रहे थे कि जब तक पुलिस की एक तफ्तीशी रिपोर्ट की सूरत में नाम सामने नहीं आ जाते और पुलिस उनको जारी नहीं करती, उस वक्त तक उन नामों के हवाले से नहीं कह सकता। आपने IG सिंध की बात की, देखिए उन्होंने एक और बड़ी अहम बात की है कि FIA को भी ऑन बोर्ड लिया जा सकता है। अगर आप देखें, इसमें पुलिस ने 20 से ज़्यादा मुकदमात कर दिए हैं, पंजाब में 4 मुकदमात हैं, ANF ने भी एक मुकदमा किया है और ANF का एक बुनियादी काम है जो मंशात आ रही है मुल्क भर में कहीं भी से भी स्मगल होकर के उसको रुके, उसने भी केस किया है। नहीं, लेकिन आप जो FIA का जिक्र कर रहे हैं वो तो क्योंकि पुलिस ने भी तो राब्ता किया है ना, वो जो बैंक अकाउंट्स और ट्रांजैक्शन वाला मामला, चूंकि देखिए ट्रांजैक्शन हो रही है, इसमें 2 चीज़ें देखनी होंगी। जो FATF जब आया था 2019 में, FIA में एक एंटी मनी लॉन्ड्रिंग सेल बनाया गया, 2019 में बनाया था। उसका काम ये था कि जो वैसे तो टेररिज्म वाला मामला था, दहशतगर्दी से जो पैसा कमाया जाता है, लेकिन पैसे का की जहाँ भी इन्वॉल्वमेंट होगी उस पर FIA एंटी मनी लॉन्ड्रिंग काम कर सकती है और उसमें है। नवीद, आप ये बताएं
کہ یہ جو انکشافات کر رہی ہیں انمول صاحبہ، یہ کیا لگ رہا ہے اس میں یہ پولیس افسران تک بھی بات جا سکتی ہے؟ ایک ملزم جب پولیس کی تحویل میں ہوتا ہے تو اس کا جو بیان ہوتا ہے وہ قابل اعتماد نہیں ہوتا. اگر وہ مجسٹریٹ کے سامنے جا کے اپنا وہی بیان ریکارڈ کراتا ہے اور مجسٹریٹ اس کو نوٹ کر لیتا ہے تو وہ ایک قانونی کارروائی کا حصہ بنایا جاتا ہے اور اس کی اہمیت بھی ہوتی ہے. اس پہ جو پولیس حکام ہیں جیسے IG صاحب ہیں، ان کا کہنا ہے کہ اگر وہ کسی کا بھی نام لے گی تو ہم اس کا نام ڈسکلوز نہیں کر سکتے جب تک ہمیں اس کے خلاف ایویڈنس نہ مل جائیں. اس نے کہ میں نے اور ان کی اہلیہ کا بھی نام لیا تھا ابتدا میں کہ انہوں نے میرے آج بھی 5 لاکھ روپے دینے ہیں. ان کو جو ہے تفتیش کا حصہ بنا لیا گیا ہے. اس پہ جو ہے پولیس اور جو قانون نافذ کرنے والا ادارہ ہے اہمیت کے حامل نہیں ہوتے، لیکن جو وہ بات کرے، جو وہ بیانات دے، اس پر تفتیش تو ہوتی ہوگی. تفتیش ضرور ہوگی اس کے اوپر. پولیس جو ہے جو ٹیکنیکل ایویڈنس سے اگر یہ کہتی ہے کہ وہ میرے سے رابطے میں تو پولیس ان کا CDR دیکھے گی. اگر یہ کہتی ہے کہ انہوں نے کبھی مجھے واٹس ایپ پہ رابطہ کیا تو نیشنل سائبر کرائم ایجنسی کو اس میں اسی لیے انوالو کیا گیا ہے کہ جو ڈیٹا بیس اس میں جو ایویڈنس ہیں اور جو ڈیٹا ہے، جو ڈیٹا بیس تفتیش ہے، اس کو آگے بڑھایا جا سکے. اس میں جو ہے کیونکہ یہ تمام کام جو آن لائن چلتا تھا، جو اس کے رائڈرز تھے وہ آن لائن ہی پہنچاتے تھے اور اس کے جو ہینڈلرز تھے وہ آن لائن آرڈرز لیتے تھے. تو آن لائن جب آ گیا، اس میں انٹرنیٹ آ گیا اور اس میں آن لائن اپلیکیشنز آ گئی تو نیشنل سائبر کرائم ایجنسی کا اس میں جو ہے ملوث ہونا بہت ضروری تھا، جس کو جو ہے سندھ پولیس نے خط بھی لکھا ہے اور اس کا حصہ بنایا گیا کہ آپ بھی اس تفتیش کا یعنی کہ کیس حصہ ابھی بنیں. لمبا چلے. اب اگر ہم بات کریں پنکی میں پہلے میں اور اب میں کیا فرق ہے، تو اب جو اس سے تفتیش کر کے آئے ہیں، ابھی حال ہی میں جو ہے SIU نے اس سے تفتیش کی ہے. SIU کے افسران کہتے ہیں کہ بہت دو پروفائل تھیں. پہلے جو ہے یہ بہت زیادہ جو ہے بڑھ چڑھ کے بتاتی تھی کہ میں ایک برانڈ ہوں، میرا برانڈ ہے. یہاں پر ایک چیز میں کرنا چاہوں گا، اس کے پکڑنے کی وجہ بھی تو شاید یہ تھی، پکڑے جانے کی وجہ، پکڑے جانے کی بالکل اس کی پکڑے جانے کی وجہ واٹس ایپ میسیجز تحشیر کہ پنکی ایک برانڈ ہے. اسلم صاحب، کیا ANF کرے گی تحقیقات پنکی سے؟ کہ مقدمہ درج کیا ہے اور ظاہر ہے کہ جس طرح اتنا ہائی پروفائل کیس ہو گیا ہے، اور آپ کو بتاؤں کہ میں سندھ کے ساتھ ساتھ پنجاب پولیس بھی تحقیقات کرے گی چونکہ وہاں بھی مقدمات ہیں نا. 2022 میں باقاعدہ اس کے جو بھائی کے خلاف مقدمات تھے، اس میں یہ تفتیش میں یہ بتایا اس نے کہ جو ڈرگ ہے یہ اس کی بہن کی ہے، انمول عرف پنکی کی منشیات ہے. تو اس وقت بھی ظاہر ہے کہ جو مقدمات ہیں وہ دوبارہ کھل گئے. تو مجموعی طور پر اگر ہم دیکھیں تو اس وقت یہ سب سے بڑا کیس اگر چل رہا ہے کورٹ میں، بات کریں کہ منشیات کے حوالے سے اس سے بڑا کوئی کیس اس وقت نہیں ہوگا. پنجاب پولیس کی بات کریں، سندھ پولیس کی بات کریں، FIA کی بات کریں یا ANF کی بات کریں، سبھی اس پر تحقیقات کریں گے. اور جو نام آنے، جی میں نام کہوں گا کہ جو نام ہے نا وہ دیکھنا ہوگا کہ نام سامنے آتے ہیں یا نہیں آتے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. یعنی کہ اب تحقیقات کا دائرہ کار وسیع ہونے جا رہا ہے اور دیکھنا یہ ہے کہ اس میں کتنے نام، جیسے کہ IG سندھ نے بھی کہا کہ بڑے نام اور معتبر کا لفظ انہوں نے یوز کیا، معتبر نام سامنے آئیں گے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کون سے نام، کتنے چہرے بے نقاب ہوں گے. رپورٹرز کارنر میں فی الحال اتنا ہی. اوور ٹو اسٹوڈیو. کرن آپ کا بے حد شکریہ. ابھی افسوسناک خبر ہے، میں نجی کالج کا پرنسپل فائرنگ سے شدید زخمی ہو گیا ہے. پرنسپل حمزہ احمد پر فائرنگ کرنے والا ملزم گرفتار، تفتیش جاری ہے. پولیس کے مطابق زخمی پرنسپل کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ گوجرا میں نجی کالج کا پرنسپل فائرنگ سے شدید زخمی ہو گیا ہے. پرنسپل حمزہ احمد پر فائرنگ کرنے والا ملزم گرفتار، تفتیش کا عمل جاری ہے اور پولیس ذرائع کا یہ بتانا ہے کہ زخمی پرنسپل کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. تحقیقات کی جاری ہیں، معاملہ دیکھنے کی کوشش کی جاری ہے کہ آیا فائرنگ کیوں کی گئی ہے، کیا یہ ذاتی دشمنی کا نتیجہ ہے یا وجہ کچھ اور ہے. مظفر آباد سے آپ کو خبر دے رہے ہیں جہاں پر گوجرا میں نجی کالج کا پرنسپل فائرنگ سے شدید زخمی ہو گیا ہے.